औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सब प्यारे साथियों का? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करें कम है कि आज अल्लाह ने फिर से हमें इस प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया कुरान सीखने के लिए, इस खुशखबरी के साथ खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। और जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह अल मुजादिला कुरान में फरमाया कि उन लोगों को अल्लाह जो ईमान लाए और जिन लोगों ने इल्म हासिल किया, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करेगा। तो इल्म हासिल करने से इंसान का दर्जा बुलंद होता है। तो अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम इस कुरान का इल्म हासिल करते रहें। तो आइए आज का लेसन शुरू करते हैं। सबक 6A में आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। आज हम देखेंगे जी, क्या आपने सबक पढ़ा था? क्या आपने पीछे सबक रिवाइज किया था? तो आप चैट बॉक्स में जो है ना वो मुझे आंसर करें कि आप में से कितने लोगों ने सबक को जो है वो रिवाइज किया था। जी माशाल्लाह, हम कास कह रही हैं कि फरवा अक्सा सब ए कह रहे हैं, आयशा रहमान कह रही हैं ए, सबा बाबर कह रही हैं ए, सब ने माशाल्लाह बिनते आदम कह रही हैं ए, नूर कह रही हैं ए, सब ने सबक को जो है वो रिवाइज किया था। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपको बरकत दे। तो पिछले इस बार से हम सवाल थोड़े से रिवाइज कर लेते हैं। मिन का क्या मायने है? मिन, मिन का माने कौन बताएगा? चैट बॉक्स में बताइएगा। ए बी सी डी, मिन। जी, मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग सी। जी, मिन से मुराद है से। अगला सवाल देखते हैं। सिरात का मानी बताइए। ए बी सी डी, सिरात का क्या माने है? सिरात। जी, खुदा कह रही है सी, आयशा सी कह रही है, मिसी मुदस्सिर कह रही है सी, अरूज नादिया सी आंसर कर रहे जी। सिरात का माने है रास्ता। अल्लाह अकबर का माने बताएं। अल्लाह अकबर। ए बी सी डी, अल्लाह अकबर। जी, मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग बी। जी, अल्लाह सबसे बड़ा है। अकबर का हमने पढ़ा था सबसे बड़ा। मिन रब्बिकुम, रब्बिकुम का इशारा भी आप सबने करना है। रब्बिकुम, मिन रब्बिकुम का तर्जमा आपने बताना है। ए बी सी डी। जी, समीना कह रही है बी, समीना खालिद। और तंजीला कह रही है बी, फाखरा कह रही है बी। जी, आप सबके रब की तरफ से मिन, क्योंकि मिन से और रब्बिकुम आप सबका रब। तो आज का सबक हम इंशाल्लाह ताला देखेंगे। तो आज के सबक में हम फजर की अजान को देखेंगे। पहले तो हमने अजान देखा था, आज हम फजर की अजान में जो एडिशन उसको देखेंगे। अकामत और वजू के बाद की दुआ देखेंगे कुरान पार्ट में। और ग्रामर पार्ट में हम आज 3 हरूफ देखेंगे। बी, फी, अला और निकात तालीम या शौक देखेंगे। और इस सबक में हम 6 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 3796 दफा आए हैं। है ना खुशखबरी की बात कि इतना कम वक्त लगाकर 6 नए अल्फाज सीखने से मोर देन 3500 अल्फाज हम सीख जाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको इस्तकामत दे। इस सफर पर शैतान हर वक्त हमारे साथ है। अल्लाह हमें जो है उसके खिलाफ हमारी मदद फरमाए। तो सबक नंबर 6 के एंड तक आप 63 अल्फाज सीख चुके होंगे। जस्ट 4-5 क्लासेस लेने के बाद आप देखें कि आप जो है 63 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 23,000 दफा आ चुके हैं। और अपनी बैटरी देखें मोर देन 20,000 जो है ना वो चार्ज हो चुकी है। तो है ना खुशी की बात और दिल से कहने की बात अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने हमें चुना। और अल्लाह से बारहा इस्तिकामत की दुआएं मांगे, क्योंकि ये सफर जो है तो आसान, लेकिन जो शैतान है ना वो हमें ये सफर मुकम्मल नहीं करने देता। तो आपने अपने लिए अल्लाह ताला से बहुत ज्यादा दुआएं करनी है। ठीक है, तो उसके बाद आज हम देखेंगे फजर की अजान में हय्या अलल फलाह के बाद जब हम अजान में हय्या अलल फलाह कहते हैं तो 2 मरतबा ये अल्फाज भी कहे जाते हैं, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। तो 2 दफा ये अल्फाज भी कहे जाते हैं। तो खुशखबरी की बात तो ये है कि आप जो है ना वो अस्सलातु से पहले ही वाकिफ है। अच्छा, कोई बता सकता है कि ये जो है हर्फ है, फेल है, ये इस्म है? कौन बताएगा? चैट बॉक्स में आप लोग बताएंगे मुझे कि ये क्या है। जी, जी, फायजा कह रही है, फायदा रशीद इस्म है। आयशा भी कह रही है, हमारा शेख कह रही है इस्म है। कैसे पता चला इस्म? क्योंकि इसके शुरू में अल लगा हुआ है। अच्छा, ये बताएं कि ये मुज़क्कर है या मोनस है? देखते हैं आप कितने ज़हीन है। ये मुज़क्कर है कि मोनस है?
कौन बताएगा कि ये मुज़क्कर है या मोनस है? जी मोनस है। आयशा बतूल कह रही हैं, फायजा रशीद कह रही हैं कि मोनस है। और पता कैसे चला? क्योंकि इसके एंड पर गोल का है। और ये तो वाहिद है ना सलातु, कोई इसकी जमा बता सकता है? हमने पढ़ा था। कौन जमा बताएगा? चैट बॉक्स में कोई बता सकता है इसकी जमा? अस्सलावात इसकी जमा है। जी अगला वर्ड है खैरुन। खैरुन हम उर्दू में भी पढ़ते हैं। इस लफ्ज से हम बहुत अच्छे से वाकिफ हैं। बेहतर इसका मतलब है यानी किसी चीज में भलाई होना, कोई चीज अच्छी होना या किसी चीज का बेहतर होना जो है वो खैर कहलाता है। और अगला वर्ड है मिनन नौम। और नौम जो है ना नींद को कहते हैं, और ये कुरान में तकरीबन 3 दफा आया है। और इसको आप याद इस तरह से रख सकते हैं कि नून से ही नींद और नून से ही नौम। तो अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। तो इसको हम देखेंगे कि अल्लाह ताला ने हमें किस तरह अजान में पता चलता है कि नमाज जो है वो नींद से बेहतर है। तो इसका मुवाजना किया गया है नमाज का और नींद का। नींद तो हम सब जानते हैं मौत के बराबर है। जब हम सो रहे होते हैं ना, तो कितना बच्चों को देखे कभी उन्होंने छोटे से टॉयज अगर अपने हाथों में पकड़े हों, जब वो सोते हैं तो उनके हाथों से वो ग्रिप जो है ना, ग्रिप खत्म हो जाती है, टॉयज हाथों से छूट जाते हैं। तो ये मौत के बराबर है, हर चीज छूट जाती है। और नमाज लेकिन जो है वो असल जिंदगी है। नमाज अल्लाह ताला की पुकार है। और नींद किसकी पुकार है? हमारे नफ्स की पुकार है। नींद जिस्म के लिए राहत है, लेकिन जो नमाज है वो रूह के लिए राहत है, रूह के लिए। मगर याद रहे कि फजर के वक्त सोना जो है वो जिस्म के लिए राहत नहीं बल्कि नुकसानदेह है। अक्सर दिलो दिमाग पर बीमारी का हमला सुबह के वक्त में ही होता है। सुबह के वक्त जो फजा में ताजगी होती है वो जिस्म के लिए बेहतरीन दवा है। इसलिए हमें हमें ये बताया गया है कि नमाज जो है वो नींद से बेहतर है। तो आइए तसव्वुर और एहसास और दुआ के साथ आप ऊंची आवाज में सब, आपके कानों में आवाज है, इसको आप ऊंचा सा पढ़ेंगे, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। नमाज बेहतर है नींद से। जी सवाल देख लेते हैं चैट बॉक्स में, आप सब आ जाए। नौमकुम के माने क्या है? नौमकुम, कुम का इशारा भी आपने करना है। नौमकुम। सी, सब आंसर दे रहे हैं सी। समीना खालिद कह रही है सी, लाइबा रजाक कह रही है सी, हमारा सईदा कह रही है, अफशा कह रही है, बिनते आदम कह रही सी। जी आप सबकी नींद ठीक हो गया। जब नमाज के लिए इकामत कही जाए तो अजान के कलमात दोहराए जाए, लेकिन हय्या अलल फलाह के बाद कद क़ामतिस सलाह यानी यकीनन नमाज खड़ी होगी दोबारा कहे जाते हैं। तो इसको हम देखेंगे कद क़ामतिस सलाह, कद अलबत्ता, क़ामती खड़ी हो गई, अस्सलातु नमाज। तो कद को हम देखेंगे। कद का मतलब है अलबत्ता, या वो चीज जो ऑलरेडी हो चुकी है, या समटाइम्स ये एम्फसाइज करने के लिए यानी किसी चीज पर जोर डालने के लिए भी इस्तेमाल होता है। जैसे हमने पढ़ा था वलक़द यस्सरनल कुरान, ये वाली आयत हमने पढ़ी थी। कद जो है वो अलबत्ता के लिए इस्तेमाल होगा। और जी अजान तो इस बात का ऐलान है, हम जानते हैं कि अजान किस बात का ऐलान है? अजान इस बात का ऐलान है कि लोग नमाज के लिए मस्जिद में आ जाए। और अकामत जो है वो इन लोगों को नमाज के शुरू होने का ऐलान देना है, जो मस्जिद में आ चुके हैं और नमाज का इंतजार कर रहे हैं। तो अजान जब दी जाती है तो लोगों को मस्जिद में बुलाया जाता है, और जब अकामत कही जाती है तो लोगों को नमाज के लिए इकट्ठा करके नमाज शुरू करवाई जाती है। तो आगे हम देखेंगे वजू के पहले और बाद के अस्कार। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें इस काबिल समझा कि हम ये सीख सकें। तो बहुत आसान दुआ, वजू से पहले की दुआ है बिस्मिल्लाह। बिस्मी नाम से अल्लाह ही, अल्लाह के बिस्मी। बिस्मी कितने टुकड़े हैं कोई बता सकता है? चैट बॉक्स में बताएं, देखते हैं सबसे पहले कौन आंसर देता है। बिस्मी कितने टुकड़े हैं इसके अंदर? जी कोई बिस्मी के टुकड़े बता सकता है? जी दो, बिनिश कह रही है 2 टुकड़े हैं जी। बिस्मी दो, यानी बी और इसी। जी बिल्कुल, तो इसका हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये वजू के बाद की दुआ की फजीलत है। तो क्या बताया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? कि जो कोई भी ध्यान से वजू करे फिर ये दुआ पढ़े तो जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं, वो जिससे चाहे दाखिल हो जाए। किस कदर खुश नसीबी की बात है कि अगर वजू ध्यान से किया जाए, अच्छा सा किया जाए वजू, तो जन्नत के 8 दरवाजे इंसान के लिए खोल दिए जाते हैं। तो वजू के बाद की दुआ हम देखेंगे।
अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। अशहदु हमने पढ़ा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं गवाही देता हूँ। अशहदु जैसा वर्ड हमने पढ़ा था आउजू, पढ़ा था ना, आउजू। अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के, इसको हम देखेंगे इस तशरीह अजान के सबक में गुजर चुकी है। ला इलाहा नहीं है कोई माबूद, ये भी हमने पढ़ लिया पीछे। और इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के। तो ये सारे वर्ड्स हमें ऑलरेडी आते हैं, तो है ना कुछ नसीबी की और मजे की बात, खुश हो रहे होंगे आपके आपको तो ये सारे वर्ड्स पहले पढ़े हैं पीछे अजान में भी, तो वजू में भी सेम वर्ड्स जो है वो रिवाइज हो रहे हैं। तो इस तशरी अजान के, इसकी तशरी जो है वो अजान के सबक में गुजर चुकी है। लेकिन सबक इसमें हमारे लिए क्या है कि मौत को याद रखें, और ये हमें मालूम होना चाहिए कि जिसका कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह होगा, आखिरी कलमा, वो जन्नत में दाखिल होगा। और करीबुल मर्द शख्स को ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन किया करो। और जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि एक इमरजेंसी डॉक्टर ने अपनी सर्विस के दौरान जो मुआयना किया कि 10 से 12 लोगों को अपने सामने मरते हुए देखा, लेकिन इनमें से सिर्फ 1 या 2 लोगों ने कलमा पढ़ा। तो इस कलमे की अहमियत को ज़हन में रखिए कि अगर अल्लाह का जिक्र ज़ुबान पर रहेगा तो मरते वक्त भी कलमा नसीब होगा। अगर हमें इसका मानी आता होगा और हम इस पर अमल करने वाले होंगे तो इंशाल्लाह हमें मरते वक्त भी कलमा नसीब होगा। तो जी पीछे हमने पढ़ा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, वजू के बाद की दुआ, तो साथ आगे ही वाहदहू ला शरीका लहू, वाहदहू ला शरीका लहू, वाहदहू वो अकेला है, ला शरीका नहीं है कोई शरीक, लहू इसका। जी वाहदहू, वाहदहू को हम देखें तो वो अकेला है। वाहदहू कोई बता सकता है कितने टुकड़े हैं, या इसमें कौन सा टुकड़ा आ रहा है और उसका क्या इशारा हो सकता है? है ना? जी चैट बॉक्स में मुझे बताएं। जी 3 टुकड़े हैं, देख लें हम। जी वाहदहू जो है वो वाहिद से बेसिकली निकला हुआ है, और हु वाहदा और हु जो है ये 2 टुकड़े हैं। जी तो वाहिद हमने जो सब उर्दू में भी सुना है, वाहिद जमा हम बचपन में बड़ा करते रहे हैं। तो वाहिद से हमें वाहदाहू, वाहिद अकेले को कहते हैं और जमा जो है वो ज्यादा सारों को कहते हैं। अहद भी हमने सुना है, और तौहीद तो हम इस्लामियात में कितनी दफा पढ़ा है। तो इन सारों का मतलब वो अकेला है। तो आगे हम देखेंगे ला शरीका, ला हम जानते हैं नहीं, शरीका कोई शरीक, शरीका कोई शरीक, शरीका की अगर आप जमा देखें तो शुरका, शुरका। और ये तकरीबन कुरान में 40 दफा आया है, और ये ऐसा लफ्ज है जो हम जो है ना वो हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। शरीक, ये मेरे कारोबार में शरीक है, यानी हिस्सेदार, पार्टनर। और अरबिक में शरीका, शुरका, शिरक, मुशरिक, मुशरिक वो जो शिरक करता है, शिरक जो है वो इस अमल को कहा जाता है शिरक करने के। तो इसका मतलब मुझे उम्मीद है कि आपको परेशानी नहीं होगी। लहू, लहू का इशारा करके बंद कर दो। चले आप सब लहू का इशारा करें, खुद से करें जरा लहू का इशारा, ठीक है? उसका या उसके लिए, ये तो हमने पढ़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम मुताला और फिक्र करेंगे इस दुआ को, हम इससे हम इस दुआ से हम अपना एहतसाब करना, अपना प्लान बनाना, और हम जो है वो उसकी तबलीग इंशाल्लाह आगे करेंगे। बस बात क्या है कि अगर आप ये सिर्फ एक सेंटेंस देख लेना वाहदहू ला शरीका लहू, तो आप हैरान हो जाए कि इसमें अल्लाह ताला ने हमसे 3 दफा इकरार करवाया है अपनी वाहदनियत का। कैसे? वाहदहू हमें कहा कि वो अकेला है, ला शरीका उसका कोई शरीक नहीं, और पीछे हमने पढ़ा था अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इस तरह 3 दफा हमें जो है वो इसका इकरार करवाया गया। क्यों? क्योंकि शिर्क से मुकम्मल बेजारी का ऐलान, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो सब गुनाह माफ कर देंगे, लेकिन शिर्क ऐसा गुनाह है जो अल्लाह ताला माफ नहीं करेंगे। तो शिर्क की खतरनाकी को जहन में रखते हुए आपने जो है वो इसको तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ इसकी प्रैक्टिस करनी है। वहदहू ला शरीका लहू, तो इसको आप एक दफा पढ़ लें सब। किसी का माइक जो है ना वो अनम्यूट है, तो वो म्यूट कर ले। जी आगे हम देखेंगे। आगे है व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु,
اور میں گواہی دیتا ہوں، واشہدو اور میں گواہی دیتا ہوں، انا کہ محمدن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدہ اس کے بندے، و رسولہ اور اس کے رسول ہے۔ واشہدو سے تو آپ فیملیئر ہو چکے ہیں بہت اچھے سے کہ میں گواہی دیتا ہوں، اور انا اور ان دونوں ملتے جلتے، میں نے بتایا تھا نا کہ انا اور ان اس کا مطلب کیا ہے، تو جیسے آپ نے اس کو یاد کس طرح رکھا ہے، انا کو آپ نے کس طرح یاد رکھا ہوگا، یہ آپ نے سوچنا ہے، ان اور انا، ٹھیک ہے۔ محمدن سے بھی آپ واقف ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ سب نے درود بھی پڑھا ہوگا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور اگلا ورڈ ہے عبدہ، تو پہلے ہم دیکھیں گے عبداللہ، عبداللہ، تو عبد کہتے ہیں بندے کو، اور اللہ اللہ کے بندے کو۔ تو عبداللہ جو آپ نے اکثر نام بھی سنا ہوگا، اب آپ کو اس کا میننگ بھی پتہ چلا ہوگا کہ اللہ کا بندہ، لیکن جب ہم اس میں ٹکڑا ملا رہے ہیں ہو کا، عبدہ، تو اس کا بندہ یا اس کے بندے، عبدہ، تو اس کا مطلب یہ دو ٹکڑے ہیں اس کے، ایک عبد اور ایک ساتھ ملا ہوا ہے ہو، عبدہ۔ اور اگلا ورڈ عبد کو اگر آپ دیکھیں نا، اس کا جو ہے جمع عباد، اب سنگل ایک پرسن کو کہتے ہیں بندے کو، اور عباد کہتے ہیں زیادہ سارے لوگوں کو۔ اور اگلا ورڈ ہے وَرَسُولُهُ، اور اس کے رسول ہیں، ہو دیکھیں اینڈ پہ ٹکڑا آ رہا ہے، وَرَسُولُهُ اشارہ اگر ہم کریں وَرَسُولُهُ اور اس کے رسول ہیں۔ تو مطالعہ اور فکر کریں گے، دعا احتساب پلان کریں گے، تبلیغ، اور سبق ہمیں کیا ملتا ہے، جیسے کہ اوپر اذان کے کلمات میں اس کی تصریح تو گزر چکی ہے، لیکن یہاں پر ایک ورڈ ایکسٹرا ہے، اور وہ ایکسٹرا ورڈ کون سا ہے، عبدہ، یعنی عبد کا لفظ جو ہے وہ زیادہ ہے۔ پچھلی امتوں نے نیک لوگوں کے حوالے سے کافی زیادہ ایگزیجریشن ہو گئی تھی پچھلی امتوں سے، تو انہوں نے کیا کیا تھا کہ انہوں نے جو ہے انہیں اللہ کا شریک بنا دیا، زبردست کارناموں کی وجہ سے ان کو خدا کا بیٹا یا خدائی میں شریک بنا دیا۔ یہاں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی مرتبے کو بیان فرمایا ہے، اور اس پر ہر مومن سے ہر روزانہ شہادت لی جا رہی ہے نماز میں کہ امت میں شرک کے دروازے کو بند کر دیا گیا، یعنی ہمیں یہ بتا دیا گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، تو یہ ہمیں روزانہ ہم سے شہادت لی جا رہی ہے اس میں۔ تو آئیے تصور، احساس اور دعا کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ آپ بھی اونچی آواز میں پڑھیے تاکہ آپ کے کانوں میں جائے اور آپ کو انشاءاللہ یاد بھی ہو جائے زیادہ بہتر طریقے سے۔ جی، چیٹ باکس میں آپ کو آنا ہوگا سب کو، اور جلدی جلدی آنسر کریں گے آپ سب۔ عبدہ، اشارہ بھی کرنا ہے، عبدہ، آپ اشارہ کریں، عبدہ، جی اے بی سی ڈی، موسٹ آف یو آر آنسرنگ بی، سب کہہ رہے ہیں 20 کا آنسر ہے، 20 کا آنسر ہے، جی اس کا بندہ، اس کا بندہ عبدہ۔ جی آگے ہم دیکھیں گے اسی وضو کے بعد کی دعا کو، اللہم اجعلنی من التوابین۔ اب آپ اس کو دو طریقے سے پڑھ سکتے ہیں، آپ اس کو ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم اجعلنی من التوابین، یا اللہم اجعلنی من التوابین۔ اللہم اے اللہ، اجعلنی بنا دے مجھے، من التوابین خوب توبہ کرنے والوں سے۔ تو وضو کے بعد کی دعا کا یہ اگلا حصہ، اور اللہم سے تو ہم واقف ہیں، اے اللہ، اجعلنی دو حصے ہیں اس کے، اجعلنی کے دو حصے ہیں، اجعلنی بنا دے مجھے، اس کا اشارہ یہ والا، اجعلنی بنا دے، اجعل بنا نی مجھے، من التوابین خوب توبہ کرنے والوں۔ توابینہ کا ورڈ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے اکثر ورڈ سنا ہوگا توبہ تائب، یا تابہ کہتے ہیں پلٹا، یعنی جو جس کو گلٹ ہوتی ہے، جس کو ندامت ہوتی ہے تو وہ واپس پلٹتا ہے سیدھے راستے کی طرف، تابہ تائب پلٹنے والے کو کہتے ہیں، اور تواب جو بار بار پلٹنے والا ہے۔ تو ہم جو ہے وہ وضو کے بعد کی دعا میں یہ دعا اللہ سے مانگ رہے کہ اللہ میں خوب توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے۔ اور اگلا ورڈ ہے وَجْعَلْنِي مِنَ الْمُطَهَّرِينَ، اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے۔ تو آئیے اس کے اسباق دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہم نے اسے سبق لینا ہے۔ ایک تو سب سے امپورٹنٹ بات اس دعا سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم سے غلطیاں ہونی ہیں،
ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल ऐसे बन गए जैसे फरिश्ते हैं कि उनसे गलतियां ना हो, नहीं, बल्कि हमसे बार बार गलतियां होंगी। और ये कि नहीं करने वाले काम हम करेंगे या करने वाले कामों को हम सही तरह से नहीं कर पाएंगे, तो इसके लिए शदीद जरूरत है कि हम बार बार तौबा करें। और तौबा की शराइत ये है कि इंसान गलत काम से रुक जाए, ये शर्तों में से आता है, शराइत में से आता है। और दूसरा कि गलती पर शर्मिंदा हो जाना और आइंदा ना करने का इरादा करना, और जिनका हक मारा है उनको उनका हक लुटाना। ठीक हो गया। तो ये तौबा की शराइत है और इनको हमने अपने जहन में रखना और अल्लाह से बारहा दुआएं करनी है। वजालनी मिनल मुताहिरीन। और पाक साफ रहने से क्या मुराद है? पाकी से मुराद कि हमारा लिबास भी पाक हो, हमारा मकान भी पाक हो, हमारे अकीदे भी पाक हो, हमारे ख्यालात पाक हो। और ये कि अल्लाह ताला हमें हर किस्म की पाकी नसीब करे और अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। तो इसको हम जो है 2 से 3 दफा दोहराएंगे ताकि हमें याद हो जाए। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुत्तहिरीन। ऐ अल्लाह बना दे मुझे खूब तौबा करने वालों में से और बना दे मुझे पाक साफ रहने वालों में से। आप सब इसको 2 दफा ऊंची आवाज में पढ़ें ताकि आपको ये दुआ याद भी हो जाए। और पूरा वीक आपके पास हो, अगर आप पूरी कोशिश करें कि इस दुआ को आप याद कर लें। बाकी तो आपको सारी आती है, अशहदु अल्लाह वाली, और ये सिर्फ एंड वाले दो कुछ जो है नेल फाज आपके लिए होंगे। आप इसको याद कर सकेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि अब आपको मीनिंग्स का भी पता चल गया है। मुश्किल नहीं है, आप कर लेंगे ना इंशाल्लाह। जी। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतत्तहिरीन। इसको आपने देखना है। आगे देखते हैं जी, इजअलनी के माने क्या है? इजअलनी, ABCD, इजअलनी। जी आयशा बतूल कह रही है ए, फायजा कह रही है ए। जी, बना दे मुझे। अत्तवाबीना का तर्जुमा करेंगे आप सब, अत्तवाबीना। जी, खूब तौबा करने वाले। सी इसका आंसर है, अत्तवाबीना। जी, जो वजू के बाद दुआ पड़ेगा उसके लिए क्या बिशारत है, कौन बताएगा? ABCD। देखते किसको याद रहता है। सी। जी, जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं कि वो किसी भी दरवाजे में से दाखिल हो जाए, उसके लिए 8 दरवाजे। जी, अगला वर्ड है अल मुतत्तहिरीन। इसको हम देखेंगे जी, इसका क्या मीनिंग है? एक से ज्यादा जवाब देते हैं जी, इसके सभी आ जाते हैं, ABCD। सच्ची तौबा का तरीका आप सब बताएंगे। ABCD, कहीं इसका भी तो सारे आंसर नहीं है जी, इसके भी सारे आंसर। वजू के बाद में तौहीद पर जोर दिया गया है, कितनी दफा तौहीद पर जोर दिया गया? 1 मरतबा, 2 मरतबा, 3 मरतबा, 4 मरतबा। ABCD क्या इसका जवाब है? ये 3 बार जोर दिया गया है, B इसका आंसर है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इंशाल्लाह ताला ब्रेक लेंगे इंशाल्लाह, और फिर उसके बाद हम ग्रामर स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। आपका टास्क है छोटा सा असाइनमेंट कि आपने जो है वजू के बाद की दुआ याद करनी है। पहले की दुआ तो बहुत आसान है, बिस्मिल्लाह। वजू के बाद की दुआ को आपने अच्छे से याद करना है। अगर आप जहाँ वजू करते अगर आप वहां लिख के लगा लेंगे तो और ज्यादा आसानी हो जाएगी। तो 1 मिनट ब्रेक लेते हैं और उसके बाद इंशाल्लाह ग्रामर स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। इंफॉर्मेशन है फ्रीली आप सीख रहे हो। सबक 6B, आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के जरिए। ग्रामर पार्ट में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो आइए जी, क्या आपने गूगल क्विज किया था? ABCD। जी, चैट बॉक्स में मुझे बताइएगा किस किस ने गूगल क्विज किया। आप सब साथ साथ कर रहे हैं ना? आपको साथ साथ करना होगा, साथ वर्कबुक भी करें। अगर आप साथ साथ करेंगे तो इंशाल्लाह आपको याद भी रहेगा, अदरवाइज बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो जिन्होंने नहीं किया वो अल्लाह ताला से दुआ करके तो आप कोशिश करें कि वीकेंड पे इसको कर लें। तो कवायद में आज हम देखेंगे ग्रामर पार्ट में लफ्ज की किस्में और हरूफ जर हम देखेंगे। अच्छा, कोई बता सकता है कि पीछे हमने कौन से हरूफ पढ़े थे? देखते हैं आपको कितना याद है। पिछले लेसन में हमने कौन से 3 हरूफ पढ़े थे? चैट बॉक्स में बताएगा कोई? जी, चैट बॉक्स में कोई बताएगा जी? आयशा बतूल बता रही है कि हमने पढ़ा था मिन, अन और ला। जी, वेल डन, बारक अल्लाह, शाबाश, बहुत अच्छा बताया। निदा बता रही है, नादिया बता रही है, हमारा शेख बता रही है जी। और मिन, अन और ला। जी, आज के सबक में हम पढ़ेंगे बी, फी और अला। इन तीनों को हम देखेंगे, बहुत आसान, उन्हीं टुकड़ों से जोड़ना है और साथ उनके मीनिंग्स देख लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे, आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी।
ہو جائے گی. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ گرامر ہم کس طرح کرتے ہیں, TTI کے ذریعے, ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. تو سب ذرا مل کے ایک دفعہ کر لیں. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کے کیجیے. آپ سب اس کو ایک دفعہ اونچی آواز میں دہرائیں. سنیے, دیکھیے, سوچیے. اشاروں کے ساتھ آپ کو کرنا ہوگا, پھر آپ کو بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. الفاظ کی ہم نے کس میں دیکھے تھے 3, اس, فعل اور حرف. اس ہم پڑھ چکے. آج کل ہم حرف کر رہے ہیں, حروف دیکھ رہے ہیں, جس میں سے ہم نے بی, لی اور من کر لیا تھا. آج ہم فی اور الا کریں گے. جی, ٹیبل یہ والا ریوائز کر لیتے ہیں. تو آپ لوگ ہینڈ ریز کریں, یہ والا ٹیبل کون ریوائز کرے گا؟ جی ہمارا شیخ کریے, وہ ریوائز کریں گے. جی ہمارا, آپ ریوائز کروا دیں اشاروں کے ساتھ. سب اشارے کریں, باقی سب اشارے کریں گے اور اپنی جگہ پہ اونچی اونچی آواز میں بولیں گے. جی ہمارا, ہوا، ہوا, ہوا، وہ، ہم، وہ سب، انا، آپ، انا، انتا, میں، انتا. انتا، آپ، انا، میں، انتم، آپ سب، نحنو، ہم سب. ٹھیک ہو گیا. اور ایک رہ گیا آپ کا, انہو، ہیا, ہیا, ہیا، ہیا. ٹھیک ہے, وہ عورت. عورت. ٹھیک ہو گیا جی, ویل ڈن. جی آگے دیکھ لیتے ہیں. جی ٹکڑوں کو کون کروا دے گا؟ جی جو اٹیچ ہو کر آتے ہیں, یہ ٹکڑے قرآن مجید میں ہر لائن میں آتے ہیں. جی ہینڈ ریز. فروا مطلوب کروا دیں. جی فروا, آپ مائک انمیوٹ کریں. سب کریں گے باقی. ہم ان سب کا, آپ کا, یہ میرا, تم آپ سب کا, نہ ہمارا. تھا, تھا اس عورت کا, تھا اس عورت اس کا. جی ویل ڈن فروا, بہت اچھا آپ نے کروایا. آپ عورت والے جو اشارے وہ سارے آپ بھول جاتے ہیں, وہ بھولنا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. آگے ہم دیکھتے ہیں اگلا. جی حروف ہم نے دیکھے تھے پیچھے پچھلی کلاس میں. لی, من اور ان. لی کہتے ہیں لیے, للہ میں ہم نے پڑھا تھا نا. اور من سے, ان سے, یا اس کو ہم کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے اس کو. ٹھیک ہے, تو آگے ہم اس کو ایک دفعہ سے, جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ لی جو ہے وہ ان کو ملانا ان ٹکڑوں کے ساتھ تھوڑا مشکل ہو جاتی پڑھنے میں. تو عربیوں نے کیا کیا کہ اس کو لا کے ساتھ ملا دیا, پھر ہم اس کو من کے ساتھ, اور اس کے بعد ہم اس کو ان کے ساتھ ملا کر ایک ایک دفعہ ٹیبل ریوائز کریں گے. جی تو جیسا کہ لی جو ہے وہ ہم نے الحمدللہ ہی میں پڑھا تھا. الحمدللہ. تو الحمدللہ کوئی بتا سکتا چیٹ باکس میں الحمدللہ کا کیا مطلب ہے؟ چیٹ باکس میں کوئی بتائے گا کہ الحمدللہ کا ہم نے کیا مطلب پڑھا تھا؟ دیکھیں آپ کی یاداشت کتنی ہے. للہ, الحمد للہ. جی جی تمام تعریفیں, عائشہ بطول بتا رہی ہیں, تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے, للہ, اللہ کے لیے. تو لی جو ہے لیے کے لیے استعمال ہوگا. اسی طرح اعوذ باللہ من الشیطان میں من استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو من شیطان سے, اور ان جو ہے وہ اس کا بھی مطلب سے ہے, رضی اللہ عنہ, راضی ہوا اللہ اس سے. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح سے اب ان سب کے ساتھ ملائیں گے. تو جی لاہ کا ٹیبل کون کرائے گا ان ٹکڑوں کے ساتھ؟ ہینڈ ریز کریں. سب پارٹیسپیٹ کیا کریں, سب کوشش کریں کہ پارٹیسپیٹ کریں. 1 گھنٹے کلاس ہے. جی حفظہ, حفظہ جو ہے وہ کہہ رہی وہ کروائیں. جی حفظہ اشاروں کے ساتھ آپ نے کروانا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی لہو, لہو اس کے لیے, لہم ان سب کے لیے, لکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لکم آپ سب کے لیے, لنا ہمارے لیے, منہو اس سے, بس ایک ہی ٹیبل کروانا. منہو اس سے, منہو بس ایک جی ٹیبل آپ نے کروانا ہے. لہا اس اوکے عورت اوکے, کے لیے. حفظہ بہت لہا اچھا, اس عورت کے لیے. ویل یس ڈن, ماشاء اللہ. جی آگے اگلا ٹیبل ہم نا, اور اس سے اگلا ٹیبل صبا کروائیں گے. جی ہم نا, جی ہم نا بیٹے, اب یہ بھی چلا لیا کرنے. جی ہم نا مین ہوں. ایسے ہم نا, خراب ہو جا رہی ہے, لاؤ وہاں رکھو. جی اچھا صبا آپ کروا دیں, صبا آپ کروا دیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی صبا, منہم اس سے, منہم ان سب سے, من کا آپ سے,
मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्ना हमसे, और मिनहा उस औरत के लिए। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा आपने करवा दिया, वेल डन। जी अगला जो है वो अन से कौन करवाएगा? मैं करवाऊं? आप करवा दें, आप करवा दें। बाकी तो लोग माइक्स अनम्यूट, माइक्स तो म्यूट कर ले बाकी लोग। जी जी करवाएं। जी किसने कहा था मैं करवाऊं? वो करवा दे। मिन के साथ कि अनहु? आपने अन से करवाना है, अन से। अन से, अच्छा। अनहु उससे, हुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अना हमसे, अन्ना, अनहा उस अन्ना, और, ठीक है, अना अन्ना। अन्ना हमसे, जी अनहा उस औरत से। वेल डन जी, बहुत अच्छा करवा दिया माशाल्लाह। जी आगे देखेंगे इंशाल्लाह। पिछले इस बात से सवाल देख लेते हैं। रसूलुम मिनल्लाहि का तर्जमा कीजिए, आप जल्दी जल्दी से कीजिएगा ताकि फिर हम अगले लेसन पे चले। रसूलुम मिनल्लाहि, ए बी सी डी। जी ए आंसर आ रहा है, हफ्सा कह रही है ए है। रसूलुम मिनल्लाहि, जी ए। अब यहाँ पे रसूलुन जो है ना वो एक रसूल के लिए इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, तो इसका आंसर आएगा सी, एक रसूल अल्लाह की तरफ से। रसूलुम मिनल्लाह। जी वलिल मुमिनीना के माने बताएं, ए बी सी डी। जी क्या आंसर कर रहे हैं सब? वलिल मुमिनीना, जी बी कह रहे हैं, मोमिन औरतों के लिए। सी भी आंसर है, बिन्त आदम कह रही है, आयशा रहमान, डी डिफरेंट आंसर्स आ रहे हैं। और मोमिन मर्दों के लिए मोमिनीना, मोमिनात नहीं है, मोमिनीना है। जी मिन रब्बी ही के माने बताएं मेरे, मिन रब्बी, ए बी सी डी। जी उसके रब की तरफ, मिन रब्बी ही, इशारा अगर करें मिन रब्बी, साथ आप इशारे भी करेंगे ना तो आपको बहुत जल्दी याद हो जाए मिन रब्बी। तो आज का सबक हम देखेंगे इंशाल्लाह ताला। गहरी सांस ले ले एक दफा और अल्लाह ताला से दुआ कर ले, रब्बी ज़िदनी इल्मा, की ये दुआ जो है वो हमें अल्लाह ने सिखाई है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तलकीन की थी ये दुआ पढ़ने की, रब्बी ज़िदनी इल्मा। तो आज हम जैसे कि हरूफ मैंने बताए थे, हम पढ़ेंगे बी, फी और अला, और इन टुकड़ों के साथ जोड़ेंगे। तो बी को पहले हम देखेंगे कि ये तीन हरूफ जो हैं मिलकर 3617 दफा कुरान में आए हैं। तो बी को हम याद कैसे रखेंगे? बिस्मिल्लाह से। बी को कैसे याद रखेंगे? बिस्मिल्लाह से। हमने बिल्कुल शुरू में बिस्मिल्लाह जब पढ़ी थी तो बी और इस्म इसके दो टुकड़े किए थे, बी से। तो एक दफा मैं इसकी प्रैक्टिस करवाऊंगी, फिर आप में से कोई एक दफा हैंड रेज करके रखे तो आप लोग करवाएंगे इंशाल्लाह। जी बी ही, इससे, बी हिम इन सब से, बी का आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सबसे, बिना हम सबसे, बिहा उस औरत से। जी हैंड रेस करेंगे और देखते हैं कि कौन करवाना चाहता है। जी जी किसका? सबा बाबर का हाथ खड़ा है और अफशा का भी है। पहले सबा करवा ले फिर नूर करवा ले, ठीक है, पहले सबा करवा ले उसके बाद अगला टेबल नूर करवा ले। जी सबा, सबा आप अपना माइक अनम्यूट कर लें। सबा अपना माइक अनम्यूट कर लें अगर आपको हमारी आवाज आ रही है। जी अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी सबा। बी ही इससे, बी हिम इन सब से, बी का आपसे, बी मुझसे, बी कुम आप सबसे, बीना हमसे, बी हा उस औरत से। वेल डन, शाबाश, बहुत अच्छा करवाएं, बाराकल। जी आगे हम देखेंगे अगला टेबल। उससे पहले क्वेश्चन ले लेते हैं। आउज भी का माने आपने बताना और साथ आपने इशारा भी करना है, कहाँ आ रहा है ना। तो जी मैं पनाह में आता हूँ। अमनतु बिल्लाही के माने बताएंगे, ए बी सी डी। जी मैं अल्लाह पर ईमान लाया, क्या होगा इसका आंसर? सी। जी मैं अल्लाह पर ईमान लाया, अमनतु बिल्लाही। जी अब फी को हम देखेंगे इंशाल्लाह। फी को पहले हम इंशाल्लाह ताला अपने जहन से, आप इसको याद कैसे रखना है, अपने जहन में इसको बिठाना कैसे है, वो ये कि फी सबीलिल्लाह, आपने अक्सर ये वर्ड जो है उर्दू में पढ़ा होगा, फी सबीलिल्लाह यानी अल्लाह ताला के रास्ते में। तो जब हम इसके इशारे करेंगे, फी ही, इसमें, फी हिम इन सब में, फी का
آپ میں، فی یا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، فیہا اس عورت میں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ افشا کروا دیں. جی افشا آپ ریوائز کروا دیں اس ٹیبل کو. افشا جی افشا اشاروں کے ساتھ کروانا ہے. جی آپ السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ہی پڑھوں. جی شروع کریں. فی ہی اس میں، فیہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فیا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں. فیہا اس اس عورت عورت میں. جی فیہا اس عورت میں. جی ہمارا شیخ آپ کروا دیں. ہمارا شیخ یہ دفعہ بھی ریوائز کروا دیں. جی میں امی کو کرواتی ہوں. فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی یا مجھ میں، فی کم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، فیہا اس عورت میں. ویل ڈن شاباش بہت اچھا کروایا. بہت اچھا کروایا. آگے اس کو ہم دیکھیں گے. ابھی بول چال کر لیتے ہیں. جیسے خیر ہم جانتے ہیں نیا لفظ ہم نے پڑھا تھا پیچھے گڈ یعنی بھلائی کا. اللہ نے ہم سب میں خیر رکھی ہے اس لیے ہمیں اس کا ہمیشہ جواب دیں گے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز جو بھی بنائی بے مقصد پیدا نہیں کی اس میں خیر بنائی ہے. تو سوال جواب ہم کریں گے. پہلے ایک دفعہ سوال جواب میں کر لیتی ہوں پھر آپ میں سے کوئی نہ کوئی مل کے کریں گے انشاءاللہ. حل فی ہی خیر. حل فی ہی خیر. حل کیا فی ہی اس میں خیر. کیا اس میں خیر ہے؟ نام فی ہی خیر. ہاں اس میں خیر ہے. حل فیہم خیر. نام فیہم خیر. حل فیہم خیر کیا ان میں خیر ہے؟ نام فیہم خیر. ہاں ان میں بھلائی ہے یا خیر ہے. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح نیکسٹ آگے اگلے کوشچن دیکھتے ہیں. حل فی کا خیر کیا آپ میں خیر ہے؟ تو آپ کیا جواب دیں گے؟ نام فی یا خیر. جی اذان سن. جی ہم کر رہے تھے. حل فی کا خیر نام فی یا خیر. حل فی کم خیر نام فی نا خیر. جی آگے یہ کون کروائے گا؟ آپ میں سے کوئی ایک کوشچن کر لے اور ایک جو ہے وہ اس کا آنسر کر دیں. ایک کوشچن کر لے اور ایک آنسر کر دیں. جی جو ہے ہمارا جو ہے وہ کوشچنس کر لیں اور حفصہ جو ہے وہ آنسر دیں. جی ہمارا اور حفصہ آپ اشارے بھی کر لیں. السلام السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حل فی خیر، نام فی خیر. حل فیہم خیر، نام فیہم خیر. حل فی کا خیر،
نام فی کا خیر، هل فيكم خير؟ نام فینا خیر، جی بارک اللہ. حل فی کا خیر جب کہیں گے تو اس کا مطلب کیا نام فیا خیر. یس سوری، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے مجھ میں بلائی ہے. جی جی ٹھیک ہو گیا. جی ترجمہ کیجئے تم سب میں. تم سب میں، تو تم سب کا اشارہ ہم نے یہ پڑھا تھا نا. تو اے بی سی ڈی کون بتائے گا جی؟ سب کہہ رہے ہیں اے. جی فی سبیل اللہ کا ترجمہ بتائیے. تو آپ سب کو آتا ہے الحمدللہ اے بی سی ڈی. جی اللہ کی راہ میں. حل فیکم خیر، اشارہ بھی آپ کریں گے حل فیکم خیر، تو اس کا آپ نے جواب دینا ہے. فیکم کا کیا جواب ہوگا؟ جب فیکم کی بات ہوگی تو فی نہ آ جائے گا جی سی. بالکل ٹھیک. تو جی اب ہم کریں گے اس کو جس حرف سے ملائیں گے وہ ہے اعلیٰ، جو کہ ہم آپ کو یاد رکھنے کے لیے السلام علیکم میں آپ کہتے ہیں اعلیٰ کہتے ہیں نا، اعلیٰ آتا ہے نا اس میں. تو تم پر سلامتی ہو، اعلیٰ کہتے ہیں پر. اور اس کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ مل کے پریکٹس کریں گے. کیسے؟ علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیہ کا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر، علیہا اس عورت پر. تو اس طرح سے آپ نے اس کو ملانا ہے. اگین میں ایک دفعہ ریوائز کر دیتی ہوں. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر، علیہا اس عورت پر. تو جی کون ریوائز کرے گا؟ آپ کوئی نیا بندہ سامنے آئے پھر مزہ بھی آئے گا. جی ہینڈ ریز کریں. کافی لوگوں کے ہینڈ ریز ہیں. خیر میں دیکھ لوں کہ نئے لوگ کون سے ہیں. اقصیٰ طارق، اقصیٰ طارق جو ہے وہ اس کے بعد عظمیٰ کروائیں گے. ٹھیک ہے، پہلے اقصیٰ کروائیں گے پھر اس کے بعد عظمیٰ عبدالشکور کروائیں گے. پہلے اقصیٰ. جی اقصیٰ اشارے بھی کرنا ہے. یس میم. علیہ اس پر، اس پر ہے علیہم اس پر، اس پر سوری آپ نے اس پر کہنا. اگر میں نے کہیں اس پر کہہ دی تو وہ غلط مجھ سے بولا گیا. اس پر، علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، ان سب علیکا ان سب پر، ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر. ویل ڈن ماشاء اللہ. آپ نے اس پر اور ان پر کہنا ہے، یعنی پیش ہے. یہ یاد رکھیے گا اگر کہیں پیچھے سے غلطی پہ میں بول گئی مجھے ذہن میں نہیں رہا تو آپ نے Yes, یہ غلطی ma'am. نہیں کرنی. ٹھیک ہے، یہ ذہن میں رکھیں. جی عظمیٰ آپ ایک دفعہ ریوائز کروا دیں اسی ٹیبل کو، پر والے ٹیبل کو اشاروں کے ساتھ. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہا اس عورت پر. ویل ڈن ماشاء اللہ. ثانی کا بات کر رہی ہے نا؟ جی جی ماشاء اللہ بہت اچھا کروایا الحمدللہ. ثانی کا اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں دے. جی جلدی سے اس کا اشارہ کر کے دکھائیں. علیہم سب اشارہ کریں اس کا. علیہم. ہاں جی سوری یہ والا اشارہ ہے کہ یہ والا اشارہ ہے؟ کون سا اشارہ ہوگا، یہ والا یا یہ والا؟ یہ آنسر کیا ہوگا؟ ان سب پر علیہم. اور اگر میں یہ والا اشارہ کروں علیکم تو اس کا مطلب ہوگا آپ سب پر. جی السلام علینا جب کہا جاتا ہے السلام علینا تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ علینا. علینا کا اشارہ دیکھیں تو کتنا آسان ہو گیا نا سمجھنا. السلام علینا کیا ہوگا؟ اے بی سی ڈی. سلامتی ہو ہم پر، بھی اس کا آنسر ہے. جو سی کہہ رہے ہیں نا، سی کس طرح کہہ رہے ہیں؟ سلامتی ہو ان سب پر. وہ تو پھر ہونا تھا السلام علیہم، ہے نا؟ تو اس کو آپ نے دیکھنا ہے ان سب پر. جو اس کا آپ نے ترجمہ کرنا ہے عربک میں ان سب پر جو. جی الذین. جی آج ہم نے پھر سیکھا الحمدللہ ربی ہی، ربی ہا، بھی ہی، بھی ہا. دیکھیں بھی ہی کا اشارہ، بھی ہی، اور بھی ہا کا اشارہ، فی ہی اور فی ہا کا اشارہ، علیہ، علیہا کا اشارہ. یہ آج ہم نے 3 حروف سیکھے. بی سے، فی میں، علیہ یا علا پر. تو یہ 3 اشارے ہم نے الحمدللہ سیکھے ہیں. ان تینوں ٹیبلز کو ہم جو ہے وہ ایک دفعہ پھر سے جو ہے وہ ریوائز کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں اچھا سا آ جائے. جی انم ریوائز کر سکتی ہیں؟ انم بی کا ٹیبل انم ریوائز کر سکتی ہیں؟ جی کون، کس نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے؟ مجھے یہاں پہ نا شو نہیں ہو رہا. جنہوں نے ہینڈ ریز کیا وہ اپنا مائک انمیوٹ کر لیں.
अफशा आप कर ले। जी अफशा, जी अफशा आप रिवाइज करवा दें। या पी करूं? जी अफशा, आप ही करूं? जी अभी बेटे करें, बी का करें, बी ही से। बी ही इसमें, बी हिम इन सब से, बी का आपसे, बी मुझसे, बी कुम आप सब से, बिना हमसे, बिया उस औरत से, जी बी हा भैया उस उस तरह से। वेल डन। और हफ्सा आप कर ले फी का, हफ्सा आप फी का कर ले, हफ्सा फी का कर ले आप। उसके बाद लाइबा करेंगे, ठीक है? हफ्सा के बाद लाइबा कर ले। चले लाइबा आप कर ले पहले, हफ्सा की शायद आवाज ही जा रही है। लाइबा रजाक आप कर ले, आपका हैंड रेज है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फी ही उसमें, फी हिम उन सब में, फी का आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में। वेल डन, बाराकल्लाह, बहुत अच्छा करवाया जी। और अगला टेबल जो है अला वाला टेबल, ये कौन करवाएगा? ये करवा ले, फरवा करवा ले, फरवा मतलूब जी। फरवा, फरवा आप करवा ले। अलैहि इस पर, अलैहिम इन सब पर, उन सब पर, उन अलैका सब। अलैजा हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर, अलैहा उस औरत पर। जी। अलैना हम सब पर, अलैना ठीक हो गया, और अलैहा उस औरत पर। यहाँ पे अलैना मुझ पर गलत लिखा हुआ है, अलैना जी, क्योंकि अलैया जो है वो मुझ पर है, ठीक है? ठीक हो हाँ गया जी, ये इसका? स्लाइड में मिस्टेक है। जी स्लाइड में मिस्टेक है ना? हाँ जी स्लाइड में मिस्टेक है। अलैना जो है वो मुझ पर नहीं होगा, हम पर होगा जी। आगे चलते हैं हम जी। तो इसको हम दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। जैसा कि बी आपने पढ़ा तो वो बिस्मिल्लाह में आया था, इससे आप याद रख सकते हैं इसका मीनिंग कि बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम से, तो बी का मतलब हुआ से। फी आपने पढ़ा, फी से अल्लाह से आप याद रख सकते हैं। और अला जो है वो पर, अस्सलामु अलैकुम से आप याद रख सकते हैं कि आप पर सलामती हो। पर का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है अला के लिए, ठीक है? तो इन सबको हमने मिलाकर जो है वो कुरान में ये अल्फाज जो है वो 3617 दफा आई है। तो चले टेस्ट हो जाए, एक छोटा सा टेस्ट हो जाए। चले सब जरा इशारा करें। बिहिम का इशारा ये वाला है, कौन सा इशारा है कोई बता सकता है? बिहिम का जी, बिहिम का इशारा ये वाला होगा। फीकुम का इशारा करें सर, फीकुम, और इसका मतलब भी बताएं चैट बॉक्स में। फीकुम का मतलब भी बताएं चैट बॉक्स में, और आप खुद से इशारा भी करें। फीकुम का क्या मतलब होगा चैट बॉक्स में मुझे सब बताएं जी। आयशा बतूल कह रही हैं आप सब में जी, आप सब में इशारा करें। हफ्सा आप सब में, आयशा बतूल आप इशारा करेंगी जी, आप सब में जी। फरवा मतलब कह रही हैं आप सब में, उज़मा कह रही हैं आप सब में। ठीक हो गया। अगला जो वर्ड है उसका मतलब मुझे बताएं चैट बॉक्स में। अलैहि, और साथ इशारा भी करें जी, सामने की तरफ आता है, ठीक है? अलैहि का क्या इशारा होगा? उस पर जी, अलैहि उस पर, और इसका इशारा ये वाला होगा। वेल डन। मुझे उम्मीद है कि आज आपकी प्रैक्टिस भी अच्छी हुई और आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। कल 15 मिनट रिवीजन में हम पहले प्रैक्टिस करेंगे तो और ज्यादा बेहतर हो जाएगा। फी ही का मुअन्नस बताएं, पहले फी ही का इशारा करें ना सब, फी ही। और सिंपल, अगर आपको इशारे आपने किए होंगे तो आपको फौरन पता चल जाएगा फी ही का मुअन्नस ये वाला, फी हा जी। नुक्ता तालीम हम देख लेते हैं। बहुत मजे का आज नुक्ता तालीम है उन लोगों के लिए जो वाकई याद रखना चाहते हैं चीजों को। एक टिप बताया गया है, आप जो भी याद करें आप भूल जाएंगे, इसलिए आपको दोहराने की जरूरत है। यानी कुछ भी हम याद कर लें, जब तक हम उसको दोहराएंगे नहीं तब तक हम उसको याद नहीं रख पाएंगे। तो फिर क्या हमने सीखा? हमने सीखा कि दोहराना बहुत जरूरी है, मगर इससे भी ज्यादा जरूरी दोहराने का तरीका जानना है कि हम किस तरीके से दोहराएं कि हम भूले नहीं, कि हमारी वक्त भी लगे, एनर्जीज भी लगे। उसको हमें देखना है किस तरह से हम दोहरा सकते हैं। तो देखिए, अगर आप 100 बातें सीखते हैं, फर्ज करें कि आज के लेक्चर में आपने 100 बातें सीखी है ना, तो आप देखें कि अगर आप 100 बातें सीख लें तो आप 1 घंटे के बाद 70% बातें जो है वो भूल जाएंगे, ठीक है? ये नेचुरल बात है कि आप भूलेंगे 1 घंटे के बाद।
تو اگر آپ 1 گھنٹے کے بعد اس کو دہرا لیتے ہیں فرض کریں تو وہ 1 دن تک تو آپ کو یاد رہے گا، مگر پھر کیا ہوگا کہ 1 دن کے بعد دوبارہ بھول جائیں گے. 70% صرف 30% یاد رہے گا اور 70% آپ جو ہے وہ بھول جائیں گے. تو پھر کیا کرنا ہوگا؟ فرض کریں کہ آپ 1 دن کے بعد بھی دہرا لیں گے تو آپ کے ذہن میں 1 ہفتے تک تو محفوظ رہے گا، لیکن پھر آپ 70% دوبارہ بھول جائیں گے. تو اس لیے اگر آپ 1 ہفتے کے بعد دہرائیں گے تو آپ 1 مہینے کے بعد پھر سے بھول جائیں گے 70%. ٹھیک ہے. پھر کیا ہوگا کہ اگر آپ 1 مہینے کے بعد دہرائیں گے تو آپ 6 مہینے بعد بھول جائیں گے. تو پھر کرنا کیا ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یاد کریں اور آپ اس کو بھولیں نا تو دہرانا ہوگا. کس طرح؟ 1 گھنٹے کے بعد، یعنی جو آپ نے پڑھا اس کو 1 گھنٹے کے بعد دہرا لیں، پھر اس کو آپ 1 دن کے بعد دہرا لیں، پھر آپ اس کو ریوائز کر لیں 1 ہفتے کے بعد انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد 1 مہینے کے بعد اس کو آپ ریوائز کر لیں، پھر آپ 6 مہینے کے بعد اس کو ریوائز کر لیں. الحمدللہ اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے. الحمدللہ آپ سب کو مبارکباد. آپ واقعتاً جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے منتخب لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو واقعی چوز کیا ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ دنیا اسے بھی دیتا ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے اور جس سے اللہ تعالیٰ محبت نہیں کرتا. لیکن دین اللہ تعالیٰ، دین کی سمجھ اللہ تعالیٰ صرف اسی کو دیتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے. جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں دین کا فہم اسی کو ملتا ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے باقیوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، تبھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو ابھی تک استقامت دے رکھی ہے. اور میری دعا ہے کہ جتنے بھی لوگ اس گروپ میں ہیں، زوم پر ہیں، جن لوگوں کے پاس فلائر پہنچا، میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ قرآن سے جڑ جائیں. اللہ آپ سب کو استقامت دے. اور یاد رکھیے کہ سبق نمبر 6 کے ختم ہونے پر آپ نے ابھی تک 63 الفاظ سیکھ لیے جو قرآن میں 23,000 دفعہ ہے. اور الحمدللہ آپ اپنی بیٹری دیکھیں چارج ہوتی جا رہی ہے. اس بیٹری کو آپ نے چھوڑ نہیں دینا بیچ میں. ٹھیک ہے. اور کئی لوگ جیسے ابھی چھوڑ چکے ہیں تو آپ نے جتنے بھی آپ کے جو جانے والے جنہوں نے آپ سے کہہ کر گروپ میں انٹر ہوئے، آپ نے ان کو ضرور موٹیویٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. انشاءاللہ آپ نے ان کا خیال رکھنا ہے. سچا ساتھی تو وہی ہے جو قرآن میں اور اچھی باتیں سیکھنے میں ایک دوسرے کی مدد کرے. تو آپ نے ضرور ان کو بھی شامل کرنا ہے. الحمدللہ آپ کو اللہ نے استقامت دی. آپ اپنے دعائیں کرتے رہے. آپ کو منتخب ہے، آپ نے اس کو نظر انداز نہیں کرنا. دعائیں پڑھتے رہے. ربی زدنی علما. 2 تلاوت کے ہوم ورک ہے. آپ ضرور 5 منٹ مصحف سے اور 5 منٹ حافظے سے اور 2 پڑھنے کے کتاب سے آپ نے ضرور پڑھنا ہے یہ والا لیسن. ٹھیک ہے. 6A اور B. اور پاکٹ بک کو آپ نے اپنے ساتھ رکھنا ہے. چلتے پھرتے کبھی آپ ٹریول کر رہے ہیں تو اس میں آپ دیکھتے رہیں، اپنے پرس میں رکھیں. اور اس کورس کو آپ دوبارہ، اس لیکچر کو آپ دوبارہ بھی سن سکتے ہیں. اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنی ہے آپ نے. ٹھیک ہو گیا. آپ نے جو سیکھا اس کو سکھانا بھی آسان ہے تو پھر سکھائیے. سب سے بڑا فائدہ بھی تو آپ کو ہی ہوگا نا کہ آپ خود بھی کچھ اچھا سیکھ لیں گے. اور اگر آپ کو ٹریننگ چاہیے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی. تو جی کوشچن چھوٹے چھوٹے آگے ہیں، اس کو دوبارہ کر لیتے ہیں. آپ چیٹ باکس میں آئیے گا انشاءاللہ، پھر ہم کوشچن کر لیتے ہیں. جی حل اللہ رحیم بہی، اس میں آپ نے جو بی پڑھا تھا نا، بی ہی کے ساتھ آ گیا. حل کیا اللہ، اللہ تعالیٰ رحیم، رحیم ہے، بہی اس کے ساتھ. حل اللہ رحیم بہی، کیا اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ رحیم ہے. نام اللہ رحیم بہی، ہاں اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ رحیم. حل اللہ رحیم بہم، کیا اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ رحیم ہے. نام اللہ رحیم بہم، ہاں اللہ ان کے ساتھ رحیم ہے. اور یہ سلائیڈ مجھے لگتا ہے اس لیے آئیے کہ اللہ نے آپ سے کچھ زیادہ رحمت کا معاملہ کیا کہ اللہ نے آپ کو قرآن کے لیے چنا ہے. حل اللہ رحیم بکا، کیا اللہ آپ کے ساتھ رحیم ہے. نام اللہ رحیم بی، جی اللہ میرے ساتھ رحیم. حل اللہ رحیم بکم، کیا اللہ آپ سب کے ساتھ رحیم ہے. نام اللہ رحیم بنا، جی ہاں اللہ ہم سب کے ساتھ رحیم ہے. تو ایک اور، حل علیہ دین، دین یہ ورڈ ہے دین، دین نہیں ہے. ٹھیک ہے. جیسے ہم لین دین کہتے ہیں نا، لین دین، تو دین کہتے ہیں قرض کو. تو ما علیہ دین، دین نہیں، اس پر قرض نہیں ہے. حل علیہم دین، کیا ان سب پر قرض ہے. ما علیہم دین نہیں، ان سب پر قرض نہیں ہے. تو اللہ کی یہ پریکٹس ہو رہی ہے، علیہ اور علیہم، بیسیکلی یہ اس کی پریکٹس آپ کو کروائی جا رہی ہے. حل علیہ کا دین، ما علیہ دین نہیں، مجھ پر دین نہیں ہے، یعنی قرض نہیں ہے. حل علیکم دین، ما علینا دین نہیں، ہم سب پر قرض نہیں ہے.
جی کون کروا دے گا؟ کوشچن ایک کر لیں اور ایک آپ میں سے نا کوئی آنسر کر لیں. آپ لوگ ہینڈ ریز کریں تو مجھے پتہ چلتا ہے کہ میں دیکھتی ہوں انشاءاللہ کہ آپ میں سے کون ایک کوشچن کر لے اور ایک جو ہے نا وہ کر لے آنسرز کر. جی کس کس نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے؟ مجھے اصل میں شو نہیں سم ٹائم ہو رہا ہوتا. جی ایک افشا نے کیا, امارا نے کیا اور ہمنا نے کیا. ایسے کریں کہ امارا اور ہمنا, امارا آپ کوشچنز کر لیں, ہمنا جواب دو. جی مائک انمیوٹ کر لیں امارا اور ہمنا. جی جی میم جی ٹھیک ہے میم. حل علیہ دین دین. حل علیہ دین. جی جواب دیں ہمنا, ہمنا جواب دیں. میں خود ہی کروا دیتی ہوں. چلے آپ کرو, خود کروا دیں. حل علیہ دین ما علیہ دین. حل علیہم دین ما علیہم دین. حل علیک دین ما علیہ دین. حل علیکم دین ما علینا دین. ویل ڈن, ویل ڈن, بہت اچھا کروا رہے ہیں ماشاء اللہ. جی علا عبدنا کے معنی بتائیں. علا ابھی آپ نے سیکھا نا پیچھے السلام علیکم سے, اور آپ نے اس کو جوڑنا بھی سیکھا. عبدنا, عبدنا کا اشارہ آپ نے. جی آنسر آ رہا ہے سائمہ خالد, سمینا خالد کہہ رہی ہے اے. جی ویل ڈن سمینا افشا, اے وینش نے بتایا اے ماشاء اللہ. عظما نے کہا اے, سانیکا کہہ رہی, صبا کہہ رہی ہے اے. جی ورک بک آ گئی. تو ورک بک کا بہت آسان سوال نمبر 1 آپ کو سمجھا دوں. بی کے ساتھ آپ نے ان ٹکڑوں کو سارے ٹکڑوں کے ساتھ ملایا, ٹھیک ہے. آپ نے اشارے کیے تھے نا, بی ہی, بی ہم, بی کا, بی, بی کم, بی نا, بی ہا, ٹھیک ہے. اسی طرح آپ نے فی کو ٹکڑوں کے ساتھ ملانا ہے, ٹھیک ہو گیا. اور اسی طرح آپ نے اللہ کو ٹکڑوں کے ساتھ ملا کے تو آپ نے اس کا کرنا ہے. تو سوال نمبر جو 2 ہے نا, اس میں آپ نے مطلب بتانا ہے. السلام علیکم کا آپ نے ترجمہ بتانا ہے. حاذا فی الکتابی, فی کو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے فی سبیل اللہ میں پڑھا تھا, ٹھیک ہے. اسی طرح رحمت اللہ علیہا, اللہ آ گیا نا, تو اللہ کا آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے السلام علیکم میں اللہ کا کیا مطلب پڑھا تھا. اسی طرح آپ نے ان جو سوال نمبر 3 ہے اس میں مسجد میں آپ نے بتانا ہے کہ مسجد میں آپ کس طرح بتائیں گے. مسجد میں آپ نے کہاں پڑھا تھا, فی سبیل اللہ, فی آئے گا اس میں, ٹھیک ہے. اس کو آپ نے عربک میں کرنا ہے. اچھا ہم نہ کہہ رہی میں بول رہی تھی لیکن آواز نہیں جا رہی, کوئی بات نہیں, اس میں اداس ہونے کی کوئی بات نہیں. آپ ماشاءاللہ پہلے ہی بہت اچھا پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ برکتیں دے. سوال نمبر 4 نیچے عربی میں کیے گئے سوالوں کا عربی میں جواب دے دیں. جیسے حل علیک دین, تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ آپ یہی کہیں گے نا, ماں علیہ دین, ٹھیک ہے. جی اسی طرح آپ نے جواب دے کے تو آپ نے اس ورک بک کو ضرور کرنا ہے اس پیج کو. اور کچھ مشکل لگے تو آپ ایڈمن سے پوچھ سکتے ہیں واٹس ایپ پر. تو اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. انشاءاللہ اگلی کلاس میں ملاقات ہوگی. مجھے تو آج کی کلاس میں بہت مزہ آیا, اور لیکن استقامت کے لیے آپ نے بہت زیادہ دعائیں کرنی, اپنے لیے بھی اور اپنے ساتھیوں کے لیے. اور میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ ضرور میسج دیں اپنے ساتھیوں کو جن کو آپ نے ایڈ کروایا تھا, ان کو موٹیویٹ کریں کہ وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے. صرف 20 گھنٹے اور وہ پوری زندگی پر حاوی ہو سکتے ہیں. تو آپ کا یہ ٹاسک ہے, آپ کی یہ اسائنمنٹ ہے کہ جن جن لوگوں کو آپ نے ایڈ کروایا تھا آپ نے ان کو دوبارہ سے موٹیویٹ کرنا ہے کہ وہ گروپ میں ایکٹیو ہو جائے. زوم پہ یا جو بھی ان کے مسئلے ہیں وہ آپ ان کو کوشش کریں سولو کرنے کی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.